अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर, शुक्रिया और परवरिश का मुसन्निफ, पेरेंटिंग कोच और कॉर्पोरेट ट्रेनर। मैंने एक मरतबा अपने यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट से सवाल किया कि आप में से कौन कौन है जो पिट पिट के बड़ा हुआ है। पूरी क्लास ने हाथ उठा लिया सिवाय दो स्टूडेंट्स के, एक लड़का और एक लड़की। मैंने अगला सवाल किया कि आप जो पिट के बड़े हुए हैं, आपके ख्याल में इसका आपकी शख्सियत पे क्या असर पड़ा है। तो बच्चे कहने लगे कि सर, वालिदैन तो बच्चों के भले के लिए ही मारते हैं, तो हमें बड़ी खुशी है कि हम पिट के बड़े हुए हैं। ये जो बच्चे पिट के बड़े होते हैं उनके चेहरे पे आपको खुशी नजर आती है। मैंने अगला सवाल किया कि चले, अब आप बहुत जल्द आप पास आउट हो जाएंगे और फिर आपकी शादियां होंगी, फिर बच्चे होंगे, तो आप अपने बच्चों को मारेंगे या नहीं मारेंगे। ये सवाल सुनने के बाद क्लास में खामोशी हो गई। एक स्टूडेंट ने कहा, सर हम अपने बच्चों को कतई नहीं मारेंगे। मैंने पूछा क्यों। उसने कहा, सर मैं अपनी जिंदगी देखता हूँ या मैं अपने दोस्तों की जिंदगी देखता हूँ, जो जो पिट के बड़ा हुआ है, जिसकी जितनी ज्यादा मार लगी है, या तो वो ढीठ हो गया या उसके अंदर बहुत ज्यादा खौफ आ गया, वो एहसास कमतरी का शिकार हो गया, कॉन्फिडेंस खत्म हो गया। फिर मैंने दो स्टूडेंट से पूछा जो ये कह रहे थे कि हमारी जिंदगी में कभी पिटाई नहीं हुई। तो एक लड़की थी शफक, उसने कहा कि सर मैंने जिंदगी में कभी भी अपने वालिदैन से मार नहीं खाई। इसका मुझे फायदा ये हुआ कि मैं अपने वालिदैन से डरती नहीं हूं, कोई खौफ नहीं है, मैं उनसे हर बात शेयर कर लेती हूँ। यानी जिंदगी में कोई बड़ी से बड़ी भी परेशानी आ जाए तो मैं माँ बाप से छुपाती नहीं हूं, मैं उनके सामने बात करती हूँ। मैंने लड़कियों को बहुत ज्यादा ब्लैकमेल होते हुए देखा है, सिर्फ इस वजह से कि ये बात अगर हमारे घर तक पहुंच गई तो क्या होगा। वो अपना नुकसान उठाती रही। मुझे कभी भी, अल्लाह का शुक्र है, कोई नुकसान नहीं हुआ। मेरे फादर बहुत फ्रेंडली हैं, मेरे फादर मेरे आइडियल हैं, मैं उन्हें आइडियलाइज करती हूँ। नाज़रीन, जब आपके दिल में आपके वालिदैन का खौफ आ जाता है, जब आपकी औलाद के दिल में आपका खौफ आ जाता है, तो इसके चार बहुत बड़े बड़े नुकसान होते हैं। पहला नुकसान ये होता है कि बच्चों की वालिदैन से जो बेतकल्लुफी है वो खत्म हो जाती है। अगर औलाद की वालिदैन से बेतकल्लुफी खत्म हो जाए, आप अंदाजा नहीं कर सकते कितनी खतरनाक बात होती है। बाप ये सोचता रहता है, दूसरे बापों को देखता है कि उनकी औलाद उनसे कितनी मोहब्बत से बात कर रही है, कितनी बेतकल्लुफी है, चीजें शेयर कर रहे हैं, हंस रहे हैं, खेल रहे हैं, लेकिन मेरी औलाद मेरे साथ हंसी मजाक नहीं करती। क्यों नहीं करती? जिम्मेदार आप खुद थे। आपने अपनी औलाद के दिल में खौफ पैदा कर दिया, और जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है ये दूरियां बढ़ती जाती हैं। हो सकता है कि उनके दिल में एहतराम का रिश्ता तो, लेकिन मोहब्बत का रिश्ता, बेतकल्लुफी का रिश्ता नहीं होता। इस बेतकल्लुफी ना होने के बहुत सारे नुकसान होते हैं। एक बार मैं और मेरी वाइफ अपने रूम में बैठे हुए थे, तो मेरी छोटी बेटी ईशल, उसने कमरे में झांक के मुझे इशारे से बुलाया, पापा आ जाए। मैं गया, उसने मेरे रेजर से, शेविंग रेजर से, एक यहाँ और एक यहाँ कट लगा दिया था। उसके दोनों तरफ से हल्का हल्का खून निकल रहा था। उसने मुझसे शेयर कर लिया। मैंने तो अपनी मामा को क्यों नहीं बताया। उसने कहा मामा डांटेंगी। तो हमने रियलाइज किया कि बच्चों को जब हम डांटते हैं तो फिर बच्चे हमसे बेतकल्लुफ नहीं होते, बच्चे हमसे बातें छुपाने लग जाते हैं। नाज़रीन, दूसरा नुकसान ये होता है कि जब आप बच्चों को डांटते हैं, बच्चों को मारते हैं, और इसके नतीजे में अगर उनके दिल में खौफ पैदा हो जाए तो बच्चे झूठ बोलना सीख जाते हैं, बच्चे सच नहीं बोलते। कोई शरारत करते हैं, कोई गलती करते हैं, आप आगे पूछते हैं किसने किया, सच सच बताना। अगर वो पहली मर्तबा सच बोलता है तो उसके एक थप्पड़ पड़ जाता है। तो वो डिसाइड करता है कि सच बोलने में कोई फायदा नहीं है, सच बोलने में नुकसान है, तो अगली दफा वो सच नहीं बोलता। नाज़रीन, सच और झूठ इंसान की शख्सियत की बुनियादी खूबियां या खामियां तस्वर की जाती हैं। एक शख्स अगर झूठ बोलने लग जाए तो वो तमाम की तमाम बुरी आदतों में मुलविस हो सकता है। और ये आदत कौन डाल रहे हैं बच्चों के अंदर? हम डाल रहे हैं। जब भी बच्चे आपके सामने सच बोलें, उनके सच को अप्रिशिएट करें, उन्हें समझाएं कि बेटा नेक्स्ट टाइम ये नहीं करिएगा, अपने ऊपर कंट्रोल रखें। आपका एक थप्पड़ है, आपने थप्पड़ मार दिया, जिंदगी भर के लिए आपने बच्चे को ये मैसेज दे दिया कि बेटा सच बोलोगे तो नुकसान उठाओगे, सच बोलोगे तो डांट पड़ेगी, सच बोलोगे तो मार पड़ेगी, सच बोलोगे तो कोई और नुकसान होगा। तो कभी भी बच्चों के सच बोलने पे उनको डांटें या मारे नहीं, या ये ख्याल रखें कि अगर आपकी वजह से बच्चे में खौफ पैदा हो गए
تو وہ جھوٹ بولنے کا عادی ہو جائے گا. تیسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ بچے چغل خوری کرنے کے عادی ہو جاتے ہیں. بچے اپنے مسائل مل بانٹ کے محبت سے حل کرنے کے بجائے وہ ہر بات کی شکایت آپ کے پاس لے کے آتے ہیں کہ اگر آپ کو پتہ چل گیا تو پھر ان کی پٹائی ہو جائے گی یا ان کو ڈانٹ پڑے گی. تو وہ اپنے اوپر سے بات ہٹانے کے لیے دوسروں کے اوپر ڈال دیتے ہیں. اس کی بنیادی وجہ ہوتی ہے بزدلی. بچے بزدل ہو جاتے ہیں. آپ کے ڈر کی وجہ سے بچوں میں بزدلی ہو جاتی ہے. وہ بزدلی اتنی خطرناک بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دو چیزوں سے پناہ مانگا کرتے تھے. ایک کنجوسی، بخل، اور ایک بزدلی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی بہادر تھے. جو بڑے لوگ آپ کو نظر آئیں گے، عظیم ترین ہستی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، وہ آپ کو دنیا کی بہادر ترین شخصیت نظر آئیں گے. دنیا کی جتنی بڑی شخصیت نظر آئیں گی وہ آپ کو بہادر نظر آئیں گی، بے خوف نظر آئیں گی، کانفیڈنٹ نظر آئیں گی. لیکن ہماری غلطی، ہمارے تھپڑ، ہماری ڈانٹ، ہمیں ان کو سب کے سامنے ڈانٹنا، یہ سب چیزیں بچوں کے اندر خوف پیدا کر دیتی ہیں جو ان کی شخصیت کے لیے بہت نقصان دہ. چوتھی جو خامی بچوں کے اندر پیدا ہوتی ہے وہ انتہائی خطرناک ہے. یعنی بچوں کے اندر منافقت آ جاتی ہے. وہ ظاہر میں کچھ ہوتے ہیں، باطن میں کچھ ہوتے ہیں. کیسے؟ جب میں ایک چینل میں جاب کر رہا تھا تو وہاں پہ ایک ہمارا دوست تھا. اس کے بھائی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو گیا، یعنی کوئی موبائل وغیرہ کا مسئلہ تھا. وہ پولیس اس کو پکڑ کے لے گئی. جب پولیس اسے پکڑ کے لے گئی تو اس نے کرائم رپورٹر سے کہا کہ یار میرے بھائی کو چھڑوانا ہے، پولیس پکڑ کے لے گئی ہے. تو اس نے پوچھا کہ تمہارے بھائی نے کیا کیا ہے؟ کہ یار میرا بھائی تو انتہائی شریف انسان ہے، اس نے کچھ نہیں کیا، بس پھنسوا دیا دوستوں نے. اس نے کہا دیکھ لو. اس نے کہا بھائی میرا سگا بھائی ہے، میں نہیں جانتا ہوں گا تو کون جانتا ہوگا. اس نے کہا صحیح. جب وہ تھانے میں گیا اور معلومات جمع کی، پوری انکوائری کی، پولیس انکوائری کرنا جانتی ہے. جب پوری انکوائری کی تو پتہ چلا اس کا بھائی کافی عرصے سے موبائل کے کام میں ملوث تھا، چوریوں کے اندر، اور چوری کے موبائل بیچنے میں ملوث تھا. اسی قسم کا ایک واقعہ میرے دوست کے کزن کے ساتھ ہوا. دوست کا کزن وہاں رکنے کے لیے آیا ہوا تھا. وہ پڑوسی کی چھت پہ گیا، وہاں سے 2 چھتریاں چوری کر کے اس چھت پہ لا کے چھپا دی، یعنی جہاں وہ رکا ہوا تھا. دوست کے والد کو پتہ چلا تو اس نے اس کو بہت ڈانٹا اور اس کے ابو کو بلایا اور کہا کہ دیکھیں آپ کے بیٹے نے کتنی غلط حرکت کی ہے، یہ چوریاں کر رہا ہے. وہ لڑ پڑے کہ میرا بیٹا یہ کر ہی نہیں سکتا، آپ الزام لگا رہے ہیں میرے بچے پہ، میرا بچہ چوری کرے گا. تو دوست کے والد خاموش ہو گئے. خاندان کی بات تھی، وہ نہیں چاہتے تھے کہ بات پھیلے. لیکن وہ بچہ جب بڑا ہوا، چوریاں کرنے کی اس کی اتنی عادت ہو گئی کہ اس نے موبائل اسنیچنگ شروع کر دی. ایک مرتبہ موبائل اسنیچ کرتا ہوا پکڑا گیا، اس کو اتنا مارا کہ بری حالت میں اس کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرنا پڑا. آج بھی وہ محلے کا سب سے خراب بچہ، خاندان کا بدنام جو بچہ ہوتا ہے اس میں شمار کیا جاتا ہے، نہیں سدھر سکا. ناظرین، جب بچوں کے اندر خوف آ جاتا ہے تو والدین سمجھتے ہیں کہ ہمارا بچہ بہت اچھا ہے کیونکہ اس نے اپنے اوپر ایک خول چڑھا لیا ہوتا ہے، ایک ماسک پہن لیا ہوتا ہے. لڑکے بھی کرتے ہیں، لڑکیاں بھی کرتی ہیں. بعض لڑکیاں ایسی ہوتی ہیں جن کے والدین ان کو بے انتہا شریف سمجھ رہے ہوتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری بیٹی کسی غلط کام میں انوالو نہیں ہے. لیکن یقین کریں، جب والدین کے سامنے، ہمارے سامنے اسٹوریز مسلسل آ رہی ہوتی ہیں، والدین ہم سے ذکر کر رہے ہوتے ہیں، اور باقی آپ جا کے باہر دیکھیے آپ کے سامنے بھی ایسے واقعات ہوں گے کہ والدین نے ہمیشہ بھروسہ کیا، لیکن کیا تھا، بچے ڈرتے تھے، اپنے والدین کے سامنے انہوں نے صحیح تصویر نہیں دکھائی تھی اپنی، اور اس کے بعد جب اصل تصویر سامنے آئی تو وہ ہل کے رہ گئے، دہل کے رہ گئے. آپ جائیں اور معلوم کریں، کسی گائنوکالوجسٹ سے معلوم کریں، وہ آپ کو ایسی ایسی باتیں بتائے گی آپ ہل جائیں گے. ناظرین، اگر آپ اپنے بچوں کو ڈرا کے رکھتے ہیں، ڈر 2 طرح کے ہوتے ہیں، نیگیٹو بھی ہوتا ہے، پازیٹیو بھی ہوتا ہے. میں اس وقت پازیٹیو خوف کی بات نہیں کر رہا ہوں، اس موضوع پہ ہم کبھی دوبارہ تفصیل سے بات کریں گے. خوف کے فائدے بھی ہوتے ہیں، لیکن یہ وہ خوف ہوتا ہے جو محبت کا خوف ہوتا ہے، کہ والدین سے محبت ہے کہ والدین ناراض نہ ہو جائیں. یہ خوف پازیٹیو ہوتا ہے، اس کے بہت سارے فائدے ہوتے ہیں. لیکن وہ خوف جس کی وجہ سے آپ کا بچہ ڈر جائے، سہم جائے، یا جس کی وجہ سے بچہ آپ کا ڈھیٹ ہو جائے، جس کی وجہ سے اس کو اس بات کا خوف نکل جائے کہ میرے ماں باپ زیادہ سے زیادہ کیا کریں گے. یعنی آخر میں آپ کو بڑی اچھی اگزامپل دوں. ایک میرا اسٹوڈنٹ تھا، اس نے مجھے بتایا، کہنے لگا کہ سر بچپن میں میرے والد مجھے بہت مارتے تھے، تو ہم نے کیا کیا، اس کا علاج ڈھونڈنا شروع کیا. وہ ڈنڈے ہمارے پاؤں پہ مارتے تھے، تو ہم روزانہ 100 اٹھک بیٹھک کیا کرتے تھے تاکہ پاؤں مضبوط ہو جائے.
उसके बाद जब हमारे पाँव पे डंडे मारते थे ना, हमें दर्द ही नहीं होता था। फिर थोड़े से और बड़े हुए, जब स्कूल में पिटने लगे, तो जैसे ही हमारी हाइट निकली, हमने जिम ज्वाइन कर लिया। इतने ताकतवर हो गए, एक सर हमें डांटते थे और मारते थे, तो एकदम हम उनको बहाने से अपने जिम लेकर आकर उनको दिखाया कि हमारे अंदर इतनी ताकत है, ज़रा ख्याल करें। उसके बाद उन्होंने हमें कभी नहीं मारा। नाज़रीन, बच्चों के अंदर जिद, हठधर्मी, बदतमीजी भी आ जाती है, तो अपने बच्चों के अंदर खौफ पैदा ना करें, अपने बच्चे के अंदर मोहब्बत पैदा करें। मोहब्बत, यकीन करें, लव इज़ द सोल्यूशन। आपके तमाम के तमाम मसाइल मोहब्बत से हल हो सकते हैं। बच्चे के दिल में खौफ के बजाय मोहब्बत पैदा करें, आप एक अच्छे बच्चे की तरबियत करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।